अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे नाजरीन। क्या हुआ कि एक 13 साल अफगानी बच्चा जहाज के पहियों में चुपकर जिंदा इंडिया पहुंच गया। ये बात सच है या सिर्फ अफवाह? क्यों ये खबर दुनिया भर में ट्रेंड हुई? ये हिस्सा कितना खतरनाक होता है? इंतहाई सर्दी, ऑक्सीजन की कमी और क्रश होने का बहुत खतरा होता है। आपने बहुत ज्यादा वीडियोस देखी होगी या ये पहला वीडियो होगा, लेकिन इस बात में कितना हकीकत है आज मैं आपको सब कुछ बताऊंगा डिटेल्स के साथ। 1947 से 2021 तक 113 ऐसे वाकयात पेश आए हैं जिनमें सिर्फ 25% के लोग कामयाब हो चुके हैं और बाकी 75% लोग नाकाम हो चुके हैं, और जो कामयाब हो चुके हैं वो भी बहुत ज्यादा दर्दमंद हो चुके हैं। वाकये की तारीख क्या है और कहां से कहां पहुंच गया? काबुल से दिल्ली जाने वाले बच्चे का उम्र तकरीबन 13 साल कह रहा है। 720 मील तकरीबन 1150 किलोमीटर का सफर, हाई अल्टीट्यूड पर -50% टेम्परेचर और ऑक्सीजन का शदीद फुकदान। लेकिन बच्चा कैसे बच गया? दिल्ली पहुंचने पर मेडिकल कंडीशन बहुत ज्यादा खराब थी। क्या आपने कभी सोचा है कि एक बच्चा अपनी जान खतरे में डालकर जहाज के पहिए के साथ चुपकर दूसरे मुल्क जाने की कोशिश करे तो क्या वो जिंदा बच सकता है? ये सुनने में एक फिल्मी कहानी लगती है, लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा वाकया बताने जा रहा हूँ जिसने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया। खबर ये थी कि एक अफगानी बच्चा जहाज के पहियों में चुपकर काबुल से इंडिया पहुंच गया। जहाज का व्हील वेल क्या है? ये वो हिस्सा है जहां लैंडिंग गियर यानी जहाज के बड़े पहिए फोल्ड होकर अंदर चले जाते हैं, जैसे आपने वीडियोस में देखा होगा। आम हालात में भी वहां खड़ा होना या चुपना मुमकिन नहीं। टेक ऑफ के दौरान क्रश होने का खतरा, आसमान की बुलंदी पर -50 डिग्री सेंटीग्रेड तक सर्दी, ऑक्सीजन न होना, ब्लड सर्कुलेशन बंद हो जाना, हर लम्हा मौत का सामना। एविएशन हिस्ट्री में 1947 से लेकर आज तक 113 लोग जहाज के व्हील वेल में चुपने की कोशिश कर चुके हैं और इनमें से सिर्फ 25% ही जिंदा बच गए हैं। बाकी सब फ्रीजिंग या सफोकेशन की वजह से मर गए। लेकिन फिर भी ये बच्चा जिंदा कैसे रहा? ये कोई फिल्मी कहानी नहीं है और न ये वाकया पहली बार आया। वाकया कुछ यूं है, 1947 से आज तक 113 लोग जहाज के इस तरीके में गए हैं जिसमें 25% लोग कामयाब हो चुके हैं और बाकी 75% लोग नाकाम हो चुके हैं। ये तकरीबन 13 साल का अफगान लड़का था। उसने काबुल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी को बाईपास किया और डायरेक्ट रनवे पर जा पहुंचा। फिर वो जहाज के बड़े पहिए के साथ चुप गया, किसी को खबर तक न हुई। जहाज जब टेक ऑफ हुआ तो इस हिस्से में पहुंच गया। जहाज जब टेक ऑफ हुआ तो वो उस हिस्से में फंस गया जहां न रोशनी है न हवा। 720 मील का सफर, तकरीबन 1.5 घंटे की फ्लाइट। आसमान पर पहुंचने के बाद ऑक्सीजन की कमी से वो बेहोश हो गया, लेकिन अल्लाह की कुदरत देखे कि जहाज जैसे ही नीचे उतरने लगा, टेम्परेचर बढ़ा और वो किसी तरह होश में आया। दिल्ली पहुंचने पर जब जहाज रुका तो एयरपोर्ट स्टाफ हैरान रह गए। वो बच्चा जिंदा था लेकिन हालत इंतहाई खराब थी। फेंटनेस, हाइड्रेशन, हाइपोथर्मिया। इसे फौरन हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। ये खबर मीडिया पर आई तो पूरी दुनिया में हलचल मच गया, क्योंकि ये सोशल मीडिया का दौर है और बहुत वायरल हो गया। भारतीय मीडिया ने उसे मिरेकल बॉय कहा, अफगान मीडिया ने उसे गुर्बत और जंग की एक अलामत बना दिया। सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा लोगों ने मजाक भी उड़ाए और लोगों ने अपने औकात भी दिखाई और बहुत से लोगों ने अपने नजरिए दिखाए।
لیکن ایویشن ایکسپرٹس حیران رہ گئے کیونکہ ان کے مطابق سرویول کے چانسز تقریباً 0 تھے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ آخر ایک بچہ اتنے بڑے خطرے کی ہمت کیوں کرتا ہے؟ اس کا جواب افغانستان کی تاریخ میں ہے۔ جنگ، غربت، بے روزگاری، تعلیم اور مستقبل کی کمی۔ جب انسان کے پاس کچھ نہ ہو تو وہ اپنی جان داؤ پر لگا دیتا ہے۔ یہ کہانی صرف سرویول کی نہیں بلکہ انسانیت کے درد کی ہے۔ اب ذرا سائنس کے نظر سے دیکھتے ہیں کہ ویل ویل میں ٹمپریچر زمین سے اوپر جاتے ہی کم ہوتا ہے، -50 ڈگری تک جا پہنچتا ہے، آکسیجن نہ ہونے کے برابر۔ زیادہ تر لوگ چند ہی منٹ میں بے ہوش ہو جاتے ہیں اور دم توڑ دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر 2014 میں ایک امریکی لڑکا سان ہوزے سے ہوائی تک تقریباً 5 منٹ ویل ویل میں سفر کر کے زندہ بچ گیا۔ لیکن ایسے کیسز بہت ریئر ہے، زیادہ تر کوششیں ناکام ہو جاتی ہے۔ کچھ لوگوں نے کہا یہ کہانی افواہ ہے، لیکن کئی رپورٹس اور ویکیپیڈیا پر بھی اس واقعے کا ذکر موجود ہے۔ فیک کلپس بھی سرکولیٹ ہوئے، AI ویڈیوز بھی بنائی گئی، بہت جھوٹی خبریں بھی پھیل گئی، لیکن اوتھینٹک نیوز سورس نے کنفرم کیا کہ واقعی کابل سے دہلی کی فلائٹ پر ایسا واقعہ پیش آیا ہے۔ دوستو، یہ کہانی ہمیں ایک بہت بڑا سبق دیتی ہے۔ جب ایک 13 سالہ بچہ اپنی جان خطرے میں ڈالنے پر مجبور ہو جائے تو سوچنا پڑتا ہے کہ دنیا میں غربت اور جنگ انسان کو کہاں سے کہاں لے جا سکتی ہے۔ یہ صرف افغانستان کی نہیں بلکہ پوری انسانیت کی کہانی ہے۔ اب سوال آپ سے ہے، کیا آپ کو لگتا ہے یہ بچہ واقعی میراکل کی وجہ سے بچ گیا یا یہ محض ایک اتفاق تھا؟ اور کیا دنیا بھر کی حکومتوں کو ایسے بچوں کی مستقبل کے لیے مزید اقدامات نہیں کرنی چاہیے؟ نیچے کمنٹس میں اپنے رائے ضرور دیجیے۔ لیکن آپ کی لکھی ہوئی ایک بات کئی دوسرے لوگوں کی آنکھیں کھول سکتی ہے۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم مل کر ایسی اور کہانیاں ایکسپلور کر سکیں۔ پیارے دوستو، ویڈیو کا مقصد یہ تھا کہ اس بچے کی خبریں بہت زیادہ وائرل ہو چکی ہیں۔ زیادہ لوگ ایسے بھی کہتے ہیں کہ یہ بالکل جھوٹی ہے، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ لوگ اپنے اپنے نظریہ بھی دکھاتے ہیں۔ اس میں فنی ویڈیوز بھی بہت زیادہ بنائی گئی ہے جس میں اس واقعے کی تنقید کی نشانی قرار دی گئی ہے۔ لیکن بات یہ ہے، اگر ہم دیکھیں تو یہ واقعہ ہے بھی بہت زیادہ پیچیدہ، کیونکہ اس واقعے میں تو بہت زیادہ سوالات آتے ہیں اور بہت زیادہ اشکال پیدا ہوتے ہیں کہ یہ کیسے ہوا۔ یہ بالکل ناممکن بات ہے، لیکن اوتھینٹک نیوز سورس نے بھی یہ بات کنفرم کی ہے کہ افغانستان کا بچہ افغانستان سے ہوائی جہاز میں دہلی پر جا چکا ہے۔ یہ بات بالکل حقیقت ہے اور یہ کنفرم ہو چکی ہے۔ میرا چینل کا نام ایئر پاور ہے، اس لیے یہ بھی ہوائی جہاز کا واقعہ ہے، تو اس لیے میں نے ویڈیو بنائی ہے۔ تو ملیں گے اگلے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔